नमस्कार, एबीपी न्यूज़ पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आशीष और मेरे साथ इस खास कार्यक्रम में हमारे इस कॉन्क्लेव में जुड़ रहे हैं बहुत ख़ास मेहमान जो कि हिंदुस्तान में, भारत में पाकिस्तान के लॉन्गेस्ट सर्विंग हाई कमिश्नर है मिस्टर शाहिद मलिक। शाहिद मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे हमारे साथ जुड़ने के लिए। और माशाल्लाह शाहिद साहब, आपको देख करके खुशी हो रही है, बहुत समय बाद आपको मैं देख रहा हूँ और आप अभी भी उतने ही हैंडसम नज़र आ रहे हैं सर। जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इस काबिल समझा कि अपने प्रोग्राम पे आप मुझे लेके आए। थैंक यू वेरी मच एंड इट्स गुड टू कनेक्ट विद ओल्ड फ्रेंड्स। बहुत शुक्रिया आपका भी। शाहिद साहब, यूएनजीए की बड़ी इंपॉर्टेंट इस बार जो सेशन होना है, मैं मोस्टली आपसे उस पर बात करना चाहता हूँ। जी शुरुआत इससे करना चाहता हूँ शाहिद साहब कि इतना रिच एक्सपीरियंस आपका, जैसे मैंने इंट्रोड्यूस किया कि आप लॉन्गेस्ट सर्विंग हाई कमिश्नर रहे इंडिया में। सबसे पहले तो आपको क्या एक्सपेक्टेशन क्या है? आपके खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एड्रेस करने वाले हैं 24 को, और बड़ा इंटरेस्टिंग है कि 24 को इमरान खान साहब करेंगे और 25 को एक दिन के बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी एड्रेस करने वाले हैं। तो पहले तो आप खुद ये बताएं कि किन इश्यूज़ को रेस करने वाले हैं इमरान खान साहब। देखिए, मैं अब ना मेरे पास उनकी कोई स्पीच है ना उनकी कोई इस तरह की इनसाइड इंफॉर्मेशन है, लेकिन मैं एक अपने ख्याल से कह सकता हूँ कि जो इश्यूज हैं आजकल सर फहरिस्त जो हैं पूरी दुनिया में, पूरे खित्ते में, पूरे रीजन में, क्लाइमेट चेंज के हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से, कोविड के हवाले से, इस पे ज़रूर डिस्कशन होगी, इस पे बातचीत होगी। एजेंडा थोड़ा बहुत यूनाइटेड नेशंस ने इन ब्रॉड टर्म्स, ब्रॉड कॉन्टूर्स जो हैं वो तो पहले ही बता दिए गए हैं कि किन चीज़ों पे डिस्कशन होगी। तो जाहिर जी है उन चीज़ों पे डिस्कशन होगी। और जैसे आपने बिल्कुल सही फरमाया कि फ्राइडे को हमारे वज़ीर आज़म एड्रेस करेंगे और उसके अगले दिन आपके जो हैं प्राइम मिनिस्टर वो एड्रेस करेंगे। तो हमारे लिए इश्यूज देखिए, क्योंकि हम इस रीजन में हैं, आजकल जो बदलती हुई सूरत हाल है अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान का जिक्र होगा, पाकिस्तान में उसका क्या रोल रहा है, हम क्या चाहते हैं कि जो और दुनिया के मुल्क हैं उनसे हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हमें तो चाहिए कि वहाँ पे अमन हो अफगानिस्तान में, जो हमारे लिए भी अच्छा है और आप समझते हैं कि आपके लिए भी बेहतर है। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा इशू है जिसके ऊपर मेरे ख्याल में जितने भी वर्ल्ड लीडर्स हैं वहाँ पे वो एड्रेस करेंगे, वो इसके ऊपर ज़रूर अपना मुद्दा बयान करेंगे। उसके बाद आप आ जाइए और इश्यूज के ऊपर, मसलन अफगानिस्तान में किस किस्म की असिस्टेंस फौरन प्रोवाइड करनी चाहिए जी। मुल्कों को रह के, एक साथ रह के। तो ये काफ़ी चीज़ें हैं जिसके ऊपर डिस्कशन होगी। और फिर मैं ये भी साथ साथ कहता चलूँ कि जाहिर है जब हमारे वज़ीर आज़म एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को, एक वर्ल्ड बॉडी को एड्रेस कर देंगे, तो उसमें अपने जो हैं हिंदुस्तान के साथ जो हमारे मसाइल हैं उनका ज़रूर जिक्र करेंगे और इस ख्वाहिश का इजहार करेंगे कि ये मसले जल्दी से जल्दी हल हों दोनों मुल्कों के दरमियान। शाहिद साहब, उस पर भी आऊँगा मैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपने कही कि इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस को लेकर के भी जिक्र कर सकते हैं। अफगानिस्तान का आपने जिक्र किया। अफगानिस्तान को लेकर के अभी ज़्यादा दिन नहीं बीते शाहिद साहब, आपने ज़रूर देखा होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एससीओ की जब मीटिंग हुई तो बड़ा कैटेगरिकली हिंदुस्तान के पक्ष को उन्होंने सामने रखा और उन्होंने कहा कि ये जो गवर्नमेंट बनी ना तालिबान में, वो इंक्लूसिव नहीं दिखती, उसमें लोगों को अलग अलग डाइवर्स लोगों को शामिल नहीं किया गया, इसलिए इंक्लूसिव नहीं है और वर्ल्ड कम्युनिटी को साथ आना चाहिए कोई भी जॉइंट स्ट्रैटेजी बनाने के लिए वीज़ा भी तालिबान को, अगर आपको किसी भी तरह का आगे चलकर रिकग्निशन देना है। बट शाहिद साहब, हमने जो देखा शाह महमूद कुरैशी साहब का के स्टेटमेंट्स या इमरान खान साहब का ये कहना कि अफगानिस्तान को आज़ादी मिल गई, ये थोड़ा कॉन्ट्रडिक्टरी लगता है। ऐसा रश क्यों है तालिबान को लेकर के? क्यों पाकिस्तान इतना ज़्यादा तालिबान के फेवर में खड़ा नज़र आ रहा है? नहीं नहीं, ये देखिए, ये आपकी थोड़ी सी, मुझे इजाज़त दीजिए ये कहने पे कि आपकी इंटरप्रिटेशन गलत है। हम शुरू से कह रहे हैं और आज तक कहते आ रहे हैं कि वहाँ पे एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट होनी चाहिए। जो फिलहाल जो गवर्नमेंट बनी है वो तालिबान खुद कहते हैं कि इसकी नौयत, इसकी नेचर एक इंटरिम गवर्नमेंट की है। हम चाहेंगे कि जितने भी एथनिक ग्रुप्स हैं उन सबको शामिल किया जाए इस जो नई हुकूमत बनेगी। और उस जब तक सब शामिल नहीं होंगे
تو وہاں پہ امن اور اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. جیسا سب شروع میں ہی ذکر کیا نا، عمران خان صاحب 24 تاریخ کو بولیں گے، UNGA کو ایڈریس کریں گے، 25 کو پرائم منسٹر مودی ایڈریس کریں گے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ایسا کیا وہ اپنی اسپیچ میں، اپنے ایڈریس میں کچھ 24 تاریخ کو بولنے والے ہیں جس کا جواب شاید پرائم منسٹر مودی دیں؟ کچھ نہ کچھ تو ایسا ضرور عمران صاحب بولیں گے. کچھ آپ لائٹ تھرو کر سکتے ہیں اس پہ؟ کاش کہ میرے پاس وہ کیا کہتے ہیں کرسٹل بال ہوتا تو میں دیکھ سکتا کہ آپ کے پرائم منسٹر کے ذہن میں کیا ہے، میرے وزیر اعظم کے ذہن میں کیا ہے. لیکن جو باتیں ہیں، جو کہنے والی باتیں ہیں، وہ ضرور کہیں جائیں گی. مثلاً کشمیر کے کانٹیکسٹ میں ہم ضرور بات کریں گے، ہمیشہ کرتے آئے ہیں، اور ورلڈ باڈی کے سامنے بات کریں گے کہ وہاں پہ جو ہیومن رائٹس کی پامالی ہو رہی ہے، جو وہاں پہ مقبوضہ کشمیر میں، انڈین آکوپائڈ کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس کو ختم کیا جائے. آج دیکھیے میں آپ کا اشارہ، آپ کا شاہد صاحب یہی تو پرابلم ہے نا. میں بات کر رہا ہوں آپ سے UNGA کی، میں بات کر رہا ہوں آپ سے افغانستان کی. آپ جا رہے ہیں کشمیر پر. کشمیر میں پوری ورلڈ کمیونٹی نے دیکھ لیا ہے کہ انڈیا نے کتنا پیسفلی وہاں پر ٹرانزیشن کیا ہے. سر 370 کو تو اب کشمیر کے لوگوں نے خود قبول کر لیا. پھر آپ کو نہیں لگتا پاکستان کشمیر کے مسئلے پر آئسولیٹ ہو چکا ہے شاہد صاحب؟ آپ بولتے رہیے پھر میں چپ ہو جاتا ہوں. چلیے بولیے. نہیں آپ اپنی بات پوری کریں پلیز. بات یہ کہہ رہا ہوں، میں آپ کی بات کا جواب دے رہا تھا. آپ نے کہا کہ UNGA کے حوالے سے آپ کے جو وزیر اعظم ہیں وہ کیا کیا بات ایکسپیکٹ ہم ان سے کر سکتے ہیں کہ وہ کریں گے. میں نے آپ کو باقی بتا دیا. کلائمیٹ چینج پہ بات ہوگی، افغانستان پہ بات ہوگی، کووڈ پہ بات ہوگی کہ کس طرح سارے ملک مل کے اس کو ختم کر سکتے ہیں. آپ کے سوال کا میں جواب دے رہا تھا جو آپ نے مجھے بیچ میں کاٹنے کی کوشش کی، لیکن میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کروں گا. جو باتیں ہوگی وہاں پہ، جو باتیں وہاں پہ ہوں گی، میں نے اس کے بارے میں آپ کو بتایا. آپ کا سوال تھا، یہ سوال میں نے نہیں اٹھایا تھا. اس چیز کا آپ خیال رکھیے. جی آپ بولیں. اچھا تو خیر آپ ذکر کر رہے تھے کہ کشمیر کا مسئلہ اٹھے گا، تو میں بھی شاہد صاحب یہی کہہ رہا تھا کہ جب اس مسئلے کو کئی بار پاکستان نے ریز کیا ہے، آپ کو نہیں لگتا جس کی بات آپ نے بیچ میں ذکر کی تھی، میں پھر سے آپ ہی کے اسٹیٹمنٹ پہ ریوزٹ کراتا ہوں کہ بھارت اور پاکستان کے انڈیویجول ہمارے بائیلیٹرل ریلیشنز کو لے کر کے بھی ذکر ہو سکتا ہے. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کشمیر اور اس طرح کی چیزوں میں ایسے پھنس جاتے ہیں کہ بائیلیٹرل ریلیشنز آگے نہیں جا پاتے؟ انڈیا کے بھی تو کنسرنز ہیں نا سر ٹیررزم کو لے کر کے. بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا. کیوں نہیں آگے جاتے ہیں؟ اس لیے آگے نہیں جاتے ہیں کہ ہم نے کل ہی، ہمارے وزیر خارجہ نے کہا ہے، کل وہ امریکہ پہنچ چکے ہیں، UN میں پہنچ چکے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہندوستان ایک قدم آگے بڑھتا ہے، ہم 2 قدم آگے بڑھیں. لیکن ہوتا کیا ہے، ہم 2 قدم آگے بڑھتے ہیں، ہندوستان اور 2 قدم پیچھے ہو جاتا ہے. آپ دیکھیے کل صرف آپ کے ایک لوکل نیوز پیپر میں سعودی عربیہ کے فارن منسٹر کا انٹرویو تھا. انہوں نے کہا ہے کہ ہم تیار ہیں، اگر ہندوستان اور پاکستان اپنے جو تعلقات ہیں، اگر کسی ہماری وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ ہم بیچ میں پڑ کے ان کو سدھاریں، ان کو ٹھیک کریں، ہم تیار ہیں. لیکن جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ تھرڈ پارٹی میڈیشن کے لیے دونوں پارٹیز کو تیار ہونا چاہیے، یا جیسے انگریزی میں کہتے ہیں اٹ ٹیکس 2 to tango. ہم تو چاہتے ہیں. دیکھیے آج کل سویلائز زمانے میں کیا 3 طریقے ہیں، مجھے اس بات کا جواب دیجیے گا کہ اگر آپس میں مسئلے مسائل ہیں، کون سے طریقے ہیں؟ ایک، یا تو آپ میڈیشن کو ایکسیپٹ کریں، یا آپ بائیلیٹرل کو ایکسیپٹ کریں، یا آپ انٹرنیشنل کو ایکسیپٹ کریں. میڈیشن کو آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے. بائیلیٹرل جو ہے ہمارا آپ کے ساتھ ایگریمنٹ، اس کو آپ آگے نہیں بڑھتے. ہم بائیلیٹرل سے مطلب ہے، ہم نے آپ کو کتنی دفعہ پیشکش کی، آفر کی کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کیجئے، بات کا سلسلہ تو شروع کیجئے. لیکن آپ کی سوئی جو ہے وہ ٹیررزم پہ اڑی ہوئی ہے، وہیں پہ پھنسی ہوئی ہے. یہ تھے بھارت میں پاکستان کے پورو ہائی کمشنر، لانگسٹ سرونگ ہائی کمشنر شاہد ملک صاحب، جنہوں نے ABP نیوز سے خاص طور پر بات کی. یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں پاکستان اپنا کیا پکش رکھنے والا ہے، عمران خان کیا پکش رکھنے والے ہیں، افغانستان کو لے کر کے ورلڈ کمیونٹی کیسے ایک ساتھ آ سکتی ہے. خود کو ڈیفینڈ بھی کر رہے تھے ٹیررزم کے حوالے سے، اور اب یہ دیکھنا بڑا دلچسپ ہوگا کہ عمران اپنی باتوں میں کیا کہتے ہیں UNGA کے ایڈریس میں، اور پرائم منسٹر مودی اس کا کیا کاؤنٹر پیش کرتے ہیں. ABP نیوز آپ کو رکھے آگے.